आर्टिकल 8 से आप सब वाकिफ़ हैं, आर्टिकल 199 से भी आप सब वाकिफ़ हैं। जो कोशिश की जा रही है, जो हमें पता चल रहा है कि ये कोशिश की गई और अभी भी की जा रही है, इसीलिए हमें उसके ख़िलाफ़ खड़ा होना है, वो ये है कि सिविलियंस, आम शहरी का भी जो उसके ख़िलाफ़ अदालत है वो मिलिट्री कोर्ट हो सकता है, यानी कि उसकी मिलिट्री ट्रायल हो सकती है। दूसरी, आपको याद है कि हमारे एक माशरे में एक लानत थी, उसको हमारी अदालतों ने और हमने भी कहा है कि कैंसर था। वो कैंसर था लोटाइज़म का। हमने जो उर्दू में एक लफ्ज़ अंग्रेज़ी का दिया है, लोटाक्रसी कहते हैं उसको, यानी कि हॉर्स ट्रेडिंग, जिसमें ये होता है कि आपके जो लोग हैं, आपके जो नुमाइंदे हैं पार्लियामेंट में, वो पैसे की खातिर या किसी और लालच के लिए वो अपना वोट बेच देते हैं, और उसकी वजह से उसकी वजह से जो पार्लियामेंट है उसमें पार्लियामेंट्री निज़ाम बिल्कुल हमारा ख़त्म हो गया था, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर्स बनते थे और टूटते थे इसी ज़मीर को बेच बेच के। ये लोटाक्रसी थी। उसके बाद आपको याद है हमने एक केस किया, मैं उसमें वकील था, जिसमें हमने कहा कि आर्टिकल 63A जो आइन में आया है, और उसकी वजह ये थी कि वो लोटाक्रसी को रोकना था, लेकिन आर्टिकल 63A ये कहता था कि अगर आप किसी को वोट करते हैं अपने पार्लियामेंट्री लीडर के ख़िलाफ़ आइनी तरमीम के मामले में या वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में, तो फिर आप नाअहल हो जाएंगे। तो लोगों ने ये करना शुरू कर दिया कि अपने प्राइसेस बढ़ा दिए, अपनी कीमत बढ़ा दी, और होता ये था कि वो वोट करते थे, नाअहल हो जाते थे, कीमत वसूल कर लेते थे और उसके बाद फिर वापस आ जाते थे। इस चीज़ को रोकने के लिए आर्टिकल 63A की तशरीह की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, और उन्होंने कहा, वो प्रिंसिपल आपने सबको पता है, द प्रिंसिपल ऑफ द पॉइजनस ट्री, कि अगर एक जहर है, जहरीला दरख्त है, तो फिर उसका जो फल है वो भी जहरीला होगा। तो उस प्रिंसिपल पे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये वोट आप काउंट ही नहीं करेंगे। अगर आपने पैसे लेके या किसी लालच से अपना ज़मीर बेच के आपने लोटाइज़म किया और आपने अपना वोट बेचा और आपने वोट कर दिया, तो आपका वोट काउंट ही नहीं होगा। तो ये जो तरमीम आ रही है, इसमें वापस कोशिश हो रही है कि उस वोट को काउंट किया जाए। ये मिलावट कर रहे हैं जमहूरियत के साथ, इसलिए हम अपोज कर रहे हैं। तीसरी चीज़ इस अमेंडमेंट्स में ये लेके आने की कोशिश कर रहे हैं वो, मैं आपके साथ मंतक और लॉजिक की बात कर रहा हूँ, ताकि क्योंकि आप मेरे साथी हैं, बहुत सारे लोगों के साथ मेरी ख्वाहिश भी है कि मैं अदालत में पेश हूँ, काफ़ियों के साथ मैं पेश भी हुआ हूँ, मुझे पता है आप किस तरह सोचते हैं। तीसरी चीज़ जो बड़ी अहम कोशिश हो रही है वो ये है कि एज बढ़ा दी जाए। अब सिर्फ एज बढ़ाने में जज साहिबान की हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर उस एज बढ़ाने की नीयत कुछ और है, नीयत अगर ख़राब है, तो फिर हमें उसको अपोज करना है। हमने देखा कि इस केस में नीयत सिर्फ एक ही है, और नीयत ये है कि आप एक पर्टिकुलर जज साहब की एज बढ़ाएं और उनको चीफ जस्टिस आगे चलाएं 3 साल के लिए। उसमें क्या लॉजिक है, क्या मंतक है, वो हुकूमत की ख्वाहिश है, वो ख्वाहिश पूरी नहीं होगी, लेकिन ख्वाहिश है कि हम एक ख़ास मखसूस शख्स को चाहते हैं, हम ये भी नहीं होने देंगे। चौथी चीज़ इसकी जो एक बहुत मेजर वो एक सर्जरी करने जा रहे हैं, वो कहते हैं हम एक नई अदालत बनाएंगे, उसको वो कहते हैं हम आइनी अदालत है। चलें, ये भी एक बहस की बात है कि आइनी अदालत होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, लेकिन उसके लिए आपको बहुत सोच समझ के आगे चलना है। ये नहीं हो सकता कि आप रातों रात के अंधेरे में कहें कि हम आइनी अदालत बना रहे हैं और सारी कौम जो है वो मान जाए। आइनी अदालत आप तरीके बनाने के, आइनी अदालत काफ़ी तरीके हैं, एक बड़ा आसान तरीका है जो मैं सजेस्ट करूँगा, और हम अगर उस पर आते हैं तो हम शायद बात भी करें, और वो ये है कि एग्जिस्टिंग सुप्रीम कोर्ट जो है उसके अंदर आप बेंचेस कह दें। आप कहते हैं जब आइनी मामला आएगा, जो ऑलरेडी आप कह चुके हैं अपने कानून में, जब आइनी मामला आएगा तो जो सबसे सीनियर 5 जजेस हैं उसका बेंच बनाया जाएगा, वो सुनेंगे आइनी केसेस।
تو آئینی عدالتوں کا بھی طریقہ کار ہے. ہمیں کہا جاتا ہے کہ جناب ہم اس لیے کر رہے ہیں، یہ ایک بیانیہ آیا، ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم یہ ریفارم کرنا چاہتے ہیں. جج صاحبان جو ہیں وہ آپ کی بات تو مانتے نہیں ہیں، آپ کے جو وکیلوں کے مسائل ہیں اس وقت تو وہ کھڑے نہیں ہوتے، وہ پالیسی میٹرز میں بھی مداخلت کرتے ہیں، وہ سیاسی معاملوں پہ بھی مداخلت کرتے ہیں، وہ میڈیا کے ساتھ اپنی شہرت کے لیے آبزرویشنز دیتے ہیں. تو آپ وکلا کیوں ان کے لیے کھڑے ہیں؟ ہم یہ ریفارم کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے ہم قوانین لے کے آ رہے ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں اس کے جواب میں یہ کہتا ہوں کہ اس وقت جنگ اصولوں کی ہے اور طاقت کے خلاف ہے. اور اصول کی بات یہ ہے کہ ہم وکیل جب ایک اپنا یہ پیشہ اپناتے ہیں تو ہمارے اوپر بہت ساری ذمہ داریاں آ جاتی ہیں. یہ ایک ایسا پیشہ ہے جس میں آپ یقین کریں کہ آپ کی ذمہ داریاں زیادہ ہیں، فائدے کم. اور 3 ذمہ داریوں کا میں آپ کو ذکر کرنا چاہتا ہوں. وہ ذمہ داری کیا ہے؟ وہ پارٹی سے بالا تر ہو کے، وہ کسی گروپ سے بالا تر ہو کے آپ بات کریں گے پرنسپل کی، اصول کی. اور وہ بات کیا ہے؟ یہ 3 اصول جو ہیں، جمہوریت پہ اگر کوئی حملہ کرے گا، کوئی بھی ہو، جوڈیشری اگر جمہوریت کے خلاف کوئی آرڈر پاس کرتی ہے ہم ان کے پہ تنقید کریں گے، اور اگر کوئی اور طاقت کوشش کرے گی جمہوریت کو ہلانے کی، اس کو نقصان پہنچانے کی، تو پھر ہم اس سے بھی مقابلہ کریں گے. یہ پہلا اصول ہے. دوسرا اصول یہ ہے کہ اگر ہم بات کرتے ہیں قانون کی حکمرانی کی، کیونکہ ہمارا کام ہے کتابوں سے، دلائل سے لوگوں کو کنونس کرنا، ان کو قائل کرنا اپنی بات پہ. اگر کوئی قانون کی حکمرانی کے خلاف کوئی بات کرے گا، ہمارا فرض ہے، اس پیشے کا فرض ہے کہ ہم کھڑے ہو کے اس کا بھی مقابلہ کریں. اگر سڑکوں پہ آ کے پروٹیسٹ کرنا پڑے تو ہم پھر وہ بھی کریں. اور تیسری بھی بڑی اہم چیز ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر کوئی ہماری جوڈیشری کی آزادی، میں ججز کو آپ چھوڑ دیجئے، جج کی پرسنالٹیز کو چھوڑ دیں، جوڈیشری کی، عدلیہ کی آزادی کی اگر کوئی بات کرتا ہے، اگر اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے تو اس کی حفاظت کرنا بھی ہمارا فرض ہے. یہ ہمارے پیشے کا فرض ہے. جب ہم کالے کوٹ کی بات کرتے ہیں تو صرف کالا کوٹ نہیں، میری نظر میں اس کے ساتھ پوری ذمہ داری ہے قوم کی. قوم ہمیں دیکھتی ہے کہ یہ لوگ بڑے سویلائزڈ لوگ ہیں، یہ لوگ بڑے عقل مند لوگ ہیں، یہ بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں، یہ اچھی باتیں کرتے ہیں. تو ہم نے دکھایا ہے اس ہال سے، اسی بار نے، یہاں بار کے پریزیڈنٹس کی بھی تصویریں ہیں اور ججز کی بھی اس کورٹ کی تصویریں ہیں. اسی بار نے دکھایا ہے کہ جب بھی ضرورت پڑی ہے قوم کو ان 3 اصولوں کے لیے تو پھر ایک موومنٹ چلی ہے. تو میں آج وارننگ دینا چاہتا ہوں کہ آپ اس ہارنٹس نیسٹ کو نہ چھیڑیں. یہ ایک پاکستان کی عوام کا دل ہے اور دماغ ہے. ان کو نہ چھیڑیں، کیونکہ ایک بار یہ آ گئے باہر تو پھر پوری قوم ان کے پیچھے لگے گی. اس لیے رک جائیں، ابھی جو آپ کرنے جا رہے ہیں رک جائیں. آپ کے پاس نمبرز بھی نہیں ہیں بائی دا وے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. ان کا خیال ہے کہ یہ نمبرز لے آئیں گے، ان کے پاس نمبرز بھی نہیں ہیں، ابھی یہ ہوا میں ہی باتیں کیے جا رہے ہیں. لیکن یہ اچھی بات یہ ہے کہ وکلا ان ہوا کی باتوں کو بھی دیکھتے ہوئے اکٹھے ہو گئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ نہیں، بس اور نہیں. اور یہی میرا میسج ہوگا آپ کو، منطق سے، دلائل سے اپنی سوسائٹی کو اپنے ساتھ کریں، ان کو بتائیں کہ یہ کتنا بڑا نقصان ہونے جا رہا ہے اور اس نقصان کو ہم کبھی کسی صورت میں منظور نہیں کریں گے. یہ پوائنٹس ہیں جو ہم نے بار بار ریپیٹ کرنے ہیں، اور انشاءاللہ آپ کے ساتھ، میں آپ کے ساتھ ہوں اور آپ میرے ساتھ ہیں، اور جب تک ہم اکٹھے ہیں انشاءاللہ ہماری جیت ہوگی. تھینک یو ویری مچ. بہت مہربانی، شکریہ.